अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ऑल इंडिया सफाई मजदूर संघ कौमी जनरल सेक्रेटरी और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के इंचार्ज और तेलंगाना रियासती सदर सुभाष दोलज जी, रियासती एग्जीक्यूटिव धर्म वजीर चंडालिया, रियासती नायब सदर विजय कांगड़ा, रियासती जनरल सेक्रेटरी प्रकाश ब्रिलिन सेठ पालवन, रियासती जनरल सेक्रेटरी पंपू किशन दोलज, रियासती सेक्रेटरी विशाल चंडालिया, इन सभी ने शिरकत की थी। अहकाम ने साइबर क्राइम ऑफिस बशीरबाग के एसीपी अफसर से मुलाकात की और इस बात पर एहतजाज करते हुए शिकायत दर्ज करवाई कि गुज़िश्ता रोज सोशल मीडिया पर अबू फैसल नामी शख्स ने महेंद्र वाल्मीकि बरादरी को गैर पार्लिमानी अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए मुखातिब किया और मुतालबा किया कि अबू फैसल को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और गिरफ्तार करके दर्ज फहरिस्त जात मजालिम एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए। आजा पप्पू, नहीं आजा भाई, इंगे ना जाओ। सभी प्रेस मीडिया के संवाददाताओं को मेरा सादर प्रणाम। मैं सतीश बिडला, अखिल भारतीय सफाई मजदूर संघ राष्ट्रीय महासचिव एवं कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश प्रभारी। जैसे कि सोशल मीडिया में कल लगभग दोपहर के 2 बजे इंस्टाग्राम पर अब्बू फैजल नाम का एक दरिंदा वाल्मीकि मेहतर समाज को असंसदीय शब्दों से संबोधित करता है और यह कहता है कि ये टट्टी उठाने वाले। आज हमारे बीच अखिल भारतीय सफाई मजदूर संघ के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष दुलगज जी, वर्किंग प्रेसिडेंट धर्मवीर चंडालिया जी, महासचिव सेठपल्लू प्रकाश बिडलान जी, उपाध्यक्ष हमारे विजय कागड़ा जी, महासचिव पप्पू किशन जी और हमारे विशाल चंडालिया जी, आज सभी प्रतिनिधि मंडल ने साइबर क्राइम बशीरबाग के कार्यालय में एसीपी साइबर क्राइम को हमने एक लिखित में संगठन की ओर से एक शिकायत दर्ज कराई और यह मांग की कि यह दरिंदा वाल्मीकि मेहतर समाज को जिस तरह से अभद्र भाषा में कह रहा है, वाल्मीकि समाज तेलंगाना ही नहीं बल्कि देश भर का वाल्मीकि समाज सभी धर्म जाति पंथ को मानकर किसी के भी विषय में या किसी जाति धर्म को विशेषकर हम कभी आज तक हमारे समाज ने किसी भी शब्द से या किसी भी तरह से हमने उसको टारगेट नहीं किया। लेकिन ऐसे दरिंदे जो हमारी समाज को खुले मंच पर सोशल मीडिया में जो अभद्र भाषा में गाली दे रहा है, हम मांग करते हैं तेलंगाना प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री रेवंत रेड्डी जी से। और फलकनुमा डिवीजन के एसीपी और काला पत्थर बहादुरपुरा फलकनुमा पीएसएसएचओ स्टाफ के साथ आज फलकनुमा डिवीजन पीएस के हुदूद में पेट्रोलिंग की। सुनिए मजीद तफसीलात एसीपी फलकनुमा की जुबानी में।
श्रीकाकुलम के एमएलए गोंडू शंकर ने कहा है कि माहिरीन ज़राअत को उस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि किसानों को ज्यादा पैदावार हासिल हो और इसके लिए नई राहें पैदा की जाए। श्रीकाकुलम के एमएलए गोंडू शंकर ने जुमेरात को रोज श्रीकाकुलम अमडाला विसाला रोड पर वाक़े कृषि विज्ञान केंद्र का मुआयना किया था। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि किसान अच्छा होगा तो ही मुल्क अच्छा रहेगा। उन्होंने कहा है कि रियासती हुकूमत किसानों की फलाह बहबूद के लिए सख्त मेहनत कर रही है। सीएम चंद्रबाबू नायडू और वजीर ज़राअत कंजरापू चेन्नई की क़ियादत में किसानों को जरूरी बीज और खादें दस्तयाब कराई जा रही है। उनका कहना था कि वो बगैर किसी कमी के वक्तन फवक्तन निगरानी कर रहे हैं। काश्तकारों को मशवरा दिया गया है कि वो आला पैदावार के हुसूल और मुआशी तौर पर मजबूत होने के लिए ज़रिए हुकाम और साइंसदानों के मशवरों और हिदायत पर अमल करें। जिला की मिट्टी बागबानी फसलों के लिए बहुत मौजू है। उन्होंने कहा है कि अगर जिला की काश्तकार तिजारती फसलों के साथ बागबानी की फसलें उगाए तो ज्यादा मुनाफा हासिल करने का मौका मिलेगा। उन्होंने वाज़ेह किया है कि हुकूमत नए पौधे लगाने के लिए सब्सिडी भी फराहम करेगी। किसानों को मशवरा दिया जाता है कि वो अपने मतलूबा पौधों के लिए मुतल्लिका बागबानी के हुकाम से राब्ता करे। किसानों से कहा गया है कि वो उन फसलों को लगाकर खुद को माली तौर पर बरकरार रखे। उन्होंने कहा है कि किसानों की फलाह बहबूद इत्तेहादी हुकूमत का हदफ होता है। वज़ीर आला माझी लाड़की बहन योजना से खवातीन की माईशत को फरोग मिल रहा है और उनकी माईशत मजबूत हो रही है। वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने यकीन दिलाया है कि इस स्कीम को बंद नहीं किया जाएगा, बल्कि मुस्तकबिल में इस स्कीम के तहत मिलने वाली माहाना रकम में इजाफा किया जाएगा। वो कोल्हापुर में वज़ीर आला माझी लाड़की बहन योजना बचपन पूर्ति सहला प्रोग्राम में जिला के हजारों खवातीन की मौजूदगी में प्रोग्राम के इख्तिताम पर बात कर रहे थे। उन्होंने इस मौके पर कहा कि फलाही स्कीमों को मिलाकर तरक्याती काम किए जा रहे हैं। आम खवातीन इसलिए रियासत में इस मकबूल स्कीम में 1,40,00,000 से ज्यादा खवातीन ने हिस्सा लिया है। उनमें से 1,10,00,000 से ज्यादा खवातीन में 2 माह की रकम भी तकसीम की गई है। ये सही रकम इस किफायत शारी में रोजमर्रा के अखराजात के लिए अहम होती जा रही जो आम खवातीन अपनी जिंदगी में करती है। इससे खवातीन मुआशी तौर पर खुद मुख्तार होना शुरू हो गई है। अब उन्हें घर पर पैसे मांगने की जरूरत नहीं है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से डॉक्टर BR अम्बेडकर के स्टेट सेक्रेटरीट में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से अक़वाम मुत्तहिदा से वाबस्ता यूनिसेफ के फील्ड ऑफिस के चीफ डॉक्टर ज़िलम ताफीस ने मुलाकात की। इस मौके पर तिबी और सेहत के शोबों से मुतल्लिक मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया था। तालीम, IT और इलेक्ट्रॉनिक्स के वजीर नारा लोकेश के ज़रिए एहतमाम प्रजा दरबार उन लोगों के साथ खड़ा है जो अमरावती में मुसीबत में है। अरावली की रिहाइश गाह पर प्रजा दरबार के 30वें दिन मंगलगिरी के साथ साथ रियासत भर से लोग जमा हुए हैं। वजीर नारा ने लोकेश से बराह रास्त मुलाकात करके उनके मसाइल पर तबादला ख्याल किया। वजीर ने सबकी अपील पर गौर करने के बाद मुतासरीन को यकीन दिलाया कि वो उनके शाना बशाना खड़े होंगे और जल्द अज जल्द मसाइल को हल करेंगे। तेलंगाना के मुअज़्ज़िज़ गवर्नर ने म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन और अर्बन डेवलपमेंट समेत मुख्तलिफ महकमों के सीनियर अहदेदारों के साथ तबादला ख्याल किया। पंचायत राज और देही तरक्की राज भवन हैदराबाद में सेहत, तिबी और खानदानी बहबूद, कबायली बहबूद, सियाहत और सकाफत और मालियात और मनसूबाबंदी, तरक्याती सरगर्मियों और मरकजी स्पॉन्सर शुदा स्कीमों के मौसर इस्तेमाल पर मरकूज होने वाली बातचीत के दौरान हर महकमे ने गवर्नर को अपनी सरगर्मियों और पेश रफ्त के बारे में बताया है। इस मौके पर खिताब करते हुए गवर्नर ने महकमों की तरफ से की गई शानदार पेशरफ्त की तारीफ की। उन्होंने ख्वाहिशमंद ग्राम पंचायतों की शिनाख्त और
ترقی کا مشورہ دیا ہے جو کہ منڈل اور ماڈل گرام پنچایتوں کے طور پر کام کریں گی، تمام پہلوؤں میں خود کفیل ہوں گی جیسا کہ حکومت ہند کے خواہش مند اضلاع کے اقدام کی طرح ہے۔ بات چیت میں محکمہ کے سربراہان، دیگر سینئر افسران، گورنر کے پرنسپل سیکرٹری شری برار وینکٹیشم IAS اور راج بھون کے دیگر عہدیداروں نے حصہ لیا تھا۔ CPI کے قومی جنرل سیکرٹری ڈی راجا نے کہا ہے کہ کمیونسٹ پارٹی کو عوامی مسائل پر تحریک چلا کر اور پنچایت سے پارلیمنٹ تک پارٹی کی نمائندگی بڑھا کر مزید مضبوط کرنا چاہیے۔ جہاں بھی مسائل ہو، عوام کو کمیونسٹ کو یاد رکھنا چاہیے اور لوگوں کو یقین ہونا چاہیے کہ مسائل کو کمیونسٹ ہی حل کریں گے۔ CPI تلنگانہ راشٹر سمیتی کی تشکیل کے اجلاس جمعرات کو ہنما کنڈا میں شروع ہوئی تھی۔ ڈی راجا نے پہلے ہریتا ہوٹل کے احاطے میں کمیونسٹ پارٹی کا جھنڈا لہرایا، اس کے بعد انہوں نے ایک کمیٹی کا اجلاس شروع کیا تھا۔ CPI کے ریاستی سیکرٹری اور اس کے علاوہ ہنما کنڈا کے ضلع سیکرٹری کرر بھکشپتی کی صدارت میں منعقدہ اجلاس میں ایک تعزیتی قرارداد پیش کی گئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے راجا نے ملک میں تیز رفتار سیاسی پیش رفت کی وضاحت کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ کمیونسٹ کو بھی اعتدال پسند مذہبی اور سرمایہ دارانہ قوتوں کے خلاف معاشرے کی تعمیر کے لیے مزید متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے انہوں نے تجویز دی کہ طلبہ، نوجوان، محنت کش کسان، خواتین وغیرہ کو سیاسی طور پر فعال بنایا جائے اور ان کی عوامی انجمنیں مضبوط کی جائے۔ کانپور میں کمیونسٹ پارٹی کے 100 سالہ تقریبات۔ دوسری طرف CPI کے سابق جنرل سیکرٹری AB راجا نے کہا کہ 100 سالہ اردھان کی 100 سالہ تقریبات ناگپور سے منعقد کی جائے گی۔ CPI کے ریاستی سیکرٹری کونینی اور اس کے علاوہ CPI کے قومی سیکرٹریز ڈاکٹر کے نارائنا، سید عزیزی پاشا اور ایگزیکٹو کمیٹی کے ارکان چاڈا وینکٹ ریڈی اور پاشا پدما، ریاستی سیکرٹری کمیٹی کے ارکان اور تاکیلا پلی سرینیواس اس موقع پر موجود رہے۔ رضوانہ بیگم چندولال برادری کالا پتھر کی طرف سے ایک درخواست موصول ہوئی جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ آج تقریباً 4:30 بجے ان کی بڑی بیٹی خدیجہ فاطمہ عمر 8 سال چوتھی جماعت میں پڑھتی تھی۔ چندولا برادری کالا پتھر سے دودھ کا پیکٹ لانے کے لیے گھر سے نکلی لیکن وہ گھر واپس نہیں آئی۔ بعد میں اس نے تمام ممکنہ جگہوں کو تلاش کیا لیکن بے سود وہ اس کے پاس آئی اور لاپتہ لڑکی کا سراغ لگانے کی درخواست کی ہے۔ فوری طور پر ٹیمیں تشکیل دی گئی ہے، تفتیش کی اور سمیت 3 ٹیمیں تشکیل دی گئی۔ SI شیخ سلیم، WSI مونیکا اور دیگر پولیس اہلکار عرضی گزاروں کی رہائش گاہ اور چندولال برادری کے مختلف مقامات پر CCTV فوٹیج کی تصدیق کی۔ کالا پتھر پولیس کے مسلسل کوششوں کے بعد لاپتہ لڑکی کا 2 گھنٹے میں جامع مسجد رمنا پورہ کے قریب سے سراغ لگایا گیا ہے۔ لاپتہ بچی کو محترمہ رضوانہ بیگم والدہ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ وزیر پونم پربھاکر محکمہ ٹرانسپورٹ اور BC ویلفیئر نے کہا ہے کہ BRS پارٹی کے کسانوں کے دھرنے کارکنوں کے دھرنوں پر بدل گئے ہیں۔ کسانوں نے دھرنوں میں شرکت نہیں کی۔ BRS نے اپوزیشن کے وجود کے لیے دھرنا دیا تھا۔ BRS کے دھرنوں کا کوئی جواب نہیں، اس لیے وہ 1 دن بعد دہلی کا سفر کر رہے۔ کسانوں کو ہماری حکومت پر بھروسہ ہے۔ ہماری حکومت کے پاس کسانوں کے 2 لاکھ کے قرضے معاف کرنے کا کریڈٹ ہے جیسا کہ ملک میں کہیں اور نہیں رہتا۔ BRS کسانوں کے لیے BRS پر بھروسہ کرنے کی کوئی شرط نہیں ہے۔ BJP اور BRS ایک ہی دھن بجا رہے ہیں۔ 12 دسمبر 2018 صرف 9 دسمبر 2023 کے بعد لیے گئے افراد کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی تکنیکی وجوہات، آدھار کارڈ میں نام کی غلطیاں وغیرہ ہو تو منڈل ایگریکلچر آفیسر سے شکایت کی جا سکتی ہے۔ سنگا ریڈی ماہی پروری کے چیئرمین میٹو سائی کمار نے محبوب ساگر تالاب کا معائنہ کیا۔ حال ہی میں مردہ مچھلیوں کے معاملے میں حکام کو مکمل رپورٹ دینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ فشرز کوآپریٹو سوسائٹیز کے ممبران شامل ہیں۔ اینٹی کرپشن بیورو نے ٹی رام موہن DE ٹیکنیکل سپرنٹینڈنٹ انجینئر آفس TGS PDCL سرور نگر کو ACB حکام نے ٹرانسفارمر کی تنصیب اور 2 لائنوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کے لیے اعلیٰ افسر کو درخواست بھیجنے کے لیے 18,000 روپے کی رشوت طلب کرتے ہوئے پکڑا ہوا تھا۔
تعلیمی اداروں کے طلبہ اور گنڈی پیٹ میں عملے نے کلکتہ اور ٹیجس مہاراشٹرا میں ایک میڈیکل آفیسر ابھیا پر وحشیانہ حملے کی مذمت کی اور ایک موم بتی کی ریلی نکالی۔ طلبہ اور عملے نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان غیر اخلاقی واقعات کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں، کیونکہ مقررین نے کہا ہے کہ اسکولز، کالج، یونیورسٹیز اور کام کی جگہوں پر لڑکیوں کے لیے اخلاقی اقدار میں گراوٹ یا تحفظ کا فقدان ہے۔ مقررین نے میرے سے درخواست کی ہے کہ وہ لوگوں کو تعلیم دے کہ وہ اپنی ذہنیت کو بدلے اور خواتین لڑکیوں کے ساتھ عیش و عشرت کی چیز نہ سمجھے۔ طلبہ اور عملے نے جنسی زیادتی کے شکار ابھیا کو خراج تحسین پیش کیا اور ایک چراغ روشن کیا۔ ڈین ڈاکٹر کے ساتھ اظہار یکجہتی کی اور اس کے علاوہ پرنسپل ایس جے ریڈی، اساتذہ راج دیپ ارونا اور اسٹوڈنٹس کے نمائندہ سمیہ اور جانوی نے طلبہ سے خطاب کیا۔ اسٹوڈنٹس اور عملے نے وحشیانہ جرائم کی روک تھام کے لیے محفوظ، انسانی، مہذب کام کے ماحول اور حفاظتی اقدامات کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے لگائے۔ وینو گوپال ریڈی نے ایڈیشنل کمشنر اشتہار کا چارج سنبھالنے کے بعد شائستگی سے میئر سے ملاقات کی۔ میئر گڈوال وجے لکشمی، جنہوں نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن آؤٹ سورسنگ امپلائیز یونین کے مطالبات کو پورا کیا، جمعرات کو جی ایچ ایم سی ہیڈ کوارٹر میں جی ایچ ایم سی آؤٹ سورسنگ امپلائیز یونین کے اراکین کی طرف سے اعزاز اور شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے اس بات پر خوشی کا اظہار کیا کہ جن ٹرانسپورٹ ورکرز کو ڈی آر ایف محکمہ میں بھیجا گیا تھا انہیں معمول کے مطابق محکمہ ٹرانسپورٹ میں واپس بھیج دیا گیا ہے۔ سری سائلا دیوستھانم کے دونوں مندروں کی ہنڈی کا حساب کتاب: 20 دن کی ہنڈی کی آمدنی 3,22,53,000 روپے ہے۔ 150 گرام سونا، 5 کلو چاندی، مختلف ممالک کی غیر ملکی کرنسی ہنڈی کے حساب سے دستیاب ہے۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔